बाहर आए, देखा कुफ्र ही कुफ्र है, शिरक ही शिरक है, बुत परस्ती ही बुत परस्ती है। अल्लाह अकबर। कहते हैं कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का चचा आजर ये बुत बनाता था, बुत परस्त था, बुतगर था। जितने नौजवान तालिब इल्म यहां पर बैठे हैं मेरी ये बात सुन लें, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम आजर नहीं है, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम तारिख था। ता अलिफ रा खा, तारिख। पक्के मुसलमान थे, पक्के मोमिन थे। अरबी में चूंकि चचा को भी अब कह देते हैं, इसलिए बाज बेवकूफों ने धोखा खाया और वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वालिद का नाम जो है वो आजर कहने लग गए। आजर बुत परस्त था, बुतगर था, मुशरिक था। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद तारिक पक्के मोमिन थे, पक्के मुसलमान थे। कोई कहे कि इसकी दलील पेश करो, सरकार ने फरमाया मैं जिन जिन पुश्तों से जिन जिन रहमों में मुंतकिल होता रहा वो सब के सब मोमिन और मुसलमान। एक बहुत बड़े आलिम, नाम जहन में नहीं, वो फरमाते मैंने सरकार की 500 वालदा पे तहकीक की। सरकार की वालदा, नानी पर नानी, अल्हम्दुलिल्लाह वो सारी खवातीन निकाह करने वाली थी। उन्होंने निकाह किए, उन्होंने शादी की। फरमाते सरकार के मैं जिन जिन पुश्तों से जिन जिन रहमों में मुंतकिल होता रहा उनमें कोई काफिर नहीं, वो पक्के मुसलमान। कोई कहे दूसरी दलील दे, तो हजरत इब्राहिम की दुआ है, रब्बना ग़फ़िरली वली वालिदैया, ऐ अल्लाह तबारक व तआला मेरी मग़फ़िरत फरमा, मेरे वालिदैन की मग़फ़िरत फरमा। तो दुआ मुसलमान के लिए होती है, मुशरिक के लिए नहीं होती। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की यह दुआ बता रही है कि आपके वालिद का नाम आजर नहीं है, आपके वालिद का नाम तारिक था। यह जहन में रखना मेरी बात। अल्लाह अकबर। बुत परस्त था, बुतगर था। आजर कहने लगा इब्राहिम ये बुत जो मैं बनाता हूं बहुत खूबसूरत, इसे तुम फरोख्त करो। और वाकईतन अगर आप दुनिया में निकलें तो लोग बुत बड़े खूबसूरत बनाते हैं और बड़े अजीब व गरीब। मैं श्रीलंका, वो हिंदुस्तान, अफ्रीका, उधर उधर बड़े हैरान कुन हो जाते, हैरान कि बहुत खूबसूरत जो है वो बुत बनाने की कोशिश करते हैं। और बास जगह पे क्या करते हैं, हैरान हो जाएंगे आप कि बुत हवा में मुअल्लक है। ये एक अजीब व गरीब हरबा है उनका, लोगों को दिखाने के लिए, देखो तुम्हारा खुदा कितना अफजल है, ये हवा में मुअल्लक है। वो बेवकूफ करते क्या है, नीचे मैग्नेट की प्लेट, ऊपर प्लेट, दाएं दीवार में प्लेट, बाएं दीवार में प्लेट, और वो बुत जो बना हुआ है वो लोहे का। अब ये मैग्नेट इधर खींचना चाहता है, ये मैग्नेट इधर खींचना चाहता है, ये मैग्नेट इधर, ये अब वो हवा में मुअल्लक हो गया। एक दीवार हटा दो, खुदा इनका जमीन पे आगे गिर जाए। तो अजीब गरीब मामला। तो वो बड़ी मेहनत करते हैं उसको बनाने में और उसको संवारने में। अल्लाह अकबर। वो कहने लगा इब्राहिम मैं जो बुत बनाता हूं बहुत खूबसूरत बनाता हूं, इनको बाजार में बेचो। कहा ठीक है। अब ये तबलीग का अंदाज है हजरत इब्राहिम। वो बुत लेते, क्या करते, उसके पांव में रस्सी, उसके गले में रस्सी, उसको जमीन पे घसीटते हुए ले जाते, खरीदो खरीदो। और जब दरिया आता उसकी गर्दनें पकड़ के पानी में डुबो देते, इशरबी इशरबी, पी ले पी ले। लोग समझते ये बच्चे हैं, इस वजह से ऐसा कर रहे हैं, मगर ये हजरत इब्राहिम की तबलीग का अंदाज था जो लोगों की समझ में नहीं आ रहा था। अल्लाह अकबर। एक दिन आजर कहने लगा इब्राहिम तुम जिसको रब कहते हो, अगर ये बुत जो मैंने बनाए हैं ये उस रब की गवाही दे दे, मैं ईमान ले आऊंगा। हजरत इब्राहिम, कई बुत वहां पे मौजूद थे। हजरत इब्राहिम ने कहा बोलो बुतो तुम क्या कहते हो? सब ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाहु इब्राहीम खलीलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाहु इब्राहीम खलीलुल्लाह। आजर की किस्मत में ईमान नहीं था। कहने लगा इब्राहिम अब तो तेरा जादू मेरे बुतों पे चलने लग गया, ईमान नहीं लाया। अब आइए, अब क्या होता, कहते हैं कि साल में वो लोग एक दिन ईद मनाने के लिए जाते, और वो ईद क्या थी, वो अय्याशी करने के लिए जाते। अब वो सब वो दिन आ गया, वो वक्त आ गया, बहुत बड़ा उनका बुत खाना और बहुत उनके खुदा वहां पर बनाए हुए हाथों के मौजूद। साल में एक बार वो ईद मनाने के लिए जाते और खाने रात को पकाते और तबर्रुक के लिए उन बुतों के सामने रखते, इलाका छोड़ करके जाते, अय्याशी करने के बाद वापस आते, उस खाने को बतौर तबर्रुक के खाया करते थे। अब जब सब लोग ईद मनाने जाने लगे तो पीछे बूढ़े रह गए। बूढ़ों ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहा कि इब्राहिम चलो। आपने आसमान की तरफ एक नजर की, लोग सितारों पे बहुत यकीन रखते थे। फरमाया इन्नी सकीम, मैं बीमार होने वाला हूं।
وہ سمجھے کہ ابھی بیمار ہونے والے، لیکن معنی دور کا لیا کہ بندہ زندگی میں کبھی نہ کبھی تو بیمار ہوتا ہے. فرمایا میں بیمار ہونے والا ہوں. اب وہ سمجھ بیٹھے کہ لگتا ہے کہ کوئی متعدی بیماری، پھیلنے والی بیماری میں گرفتار ہو گئے ہیں، اور گرفتار ہونے والے ہیں، اس وجہ سے کہہ رہے ہیں لوگوں نے چھوڑ دیا. آخری میں بڈھے ٹھڈے رہ گئے. جانے لگے ابراہیم چلو، ابراہیم چلو. فرمایا جاؤ. فرمایا جاؤ. ابراہیم دیکھو ہمارے مذہب میں کتنی جو ہے وہ آسانی ہے، کتنی سہولتیں ہیں، کتنی عیاشیاں ہیں. فرمایا جاؤ. جا تو رہے ہو، جب تم واپس آؤ گے نا دیکھنا میں تمہارے خداؤں کا کیا حل کروں گا. جا. وہ سب کے سب لوگ، ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. سارا علاقہ خالی. سوال ذہن میں رکھنا بھولنا نہیں کہ اللہ نے آمنہ کے لال سے کیوں فرمایا انما انا بشر مثلکم، جس کا جواب دینے کے لیے کہ مرتے دم تک آپ کے دماغ میں جواب بیٹھا رہے. آپ بھولے نہیں 1 سال کا پیٹرول دے کر کے جا رہا ہوں، یہ آپ کے دل و دماغ میں رہنا چاہیے. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام علاقہ خالی، بڑا سا ہتھوڑا لیا، بت گدے میں داخل ہو گئے. او حیران، جتنے ان کے مسائل اتنے خدا. بارش برسانے والا خدا الگ، بارش رکنے والا خدا الگ، چاول دینے والا خدا الگ، روٹی دینے والا خدا الگ، بیٹی دینے والا خدا الگ، بیٹا دینے والا خدا الگ. حضرت ابراہیم نے دیکھا، وہ بڑا سا ہتھوڑا اٹھایا، سارے بتوں کو ملاحظہ کیا. ایک بہت بڑا بت سامنے موجود تھا، اس کو نہیں چھیڑا. بڑا سا ہتھوڑا اٹھایا، کسی کی گردن اڑا دی، کسی کا ہاتھ توڑ دیا، کسی کا پیر توڑ دیا. یہ ٹھیک ٹھاک پٹائی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب ان کے خداؤں کی لگائی، پھر بڑا سا ہتھوڑا لیا جو تھا ہاتھ میں، وہ سامنے جو بڑا سا بت تھا نا اس کے کندھے پہ ہینگ کر دیا، ٹنگا دیا. واپس آ گئے. اب قوم آئی عید منا کے، عیاشیاں کر کے، چلو ذرا تبرک کھاتے ہیں. بت گدے میں داخل ہوئے تو سارے بت تبرک بن چکے. یہ کیا معاملہ ہو گیا؟ یہ تو سب کا سب مٹی میں مل گیا. اب کیا ہوگا؟ سب نے کہا کہ یہ کام کس نے کیا ہوگا، یہ ہمارے خداؤں پہ ظلم کس نے کیا ہوگا. تو وہ بوڑھوں نے کہا جو آخری میں جا رہے تھے، انہوں نے کہا وہ آزر کا بھتیجا ہے نا ابراہیم، اس نے کہا تھا تم جاتے رہو، دیکھنا جب تک تم واپس آؤ گے میں تمہارے خداؤں کا کیا حال کرتا ہوں. لگتا ہے کہ یہ کام ابراہیم نے کیا ہے، بلاؤ ابراہیم. اب یہ بات پھیلی، نمرود تک پہنچ گئی یہ بات. نمرود بھی آ گئے، کہا بلاؤ ذرا ابراہیم کو، آزر کے بھتیجے ابراہیم کو. حضرت ابراہیم کو بلایا گیا. کہا ابراہیم بتاؤ یہ کام کس نے کیا. حضرت ابراہیم نے نظر اٹھائی، بڑے بت پہ ڈالی. فرمایا مجھے تو یہ کام بڑے کا لگتا ہے، اس نے کیا. جھگڑا ہو گیا ہوگا. ہم دال روٹی کھائیں تم پلاؤ کھاؤ، ہم دال روٹی کھائیں تم جو ہے قورمہ کھاؤ. جھگڑا ہو گیا ہوگا. اس نے سب کی پٹائی لگائی، وہاں جا کر کے بیٹھ گیا. دیکھتے نہیں ہو ہتھوڑا تو اس کے کندھے پہ ٹنگا ہوا ہے. اب یہ بات ابراہیم ان کی زبان سے نکالنا چاہتے تھے، حق بات. نمرود کہنے لگا ابراہیم، سب لوگ کہنے لگے ابراہیم تم تو جانتے ہو یہ تو چل بھی نہیں سکتے، یہ تو پھر بھی نہیں سکتے، یہ تو کھا بھی نہیں سکتے. ابراہیم نے فرمایا پھر تو لعنت ہے تم پر، ایسوں کو خدا مانتے ہو جو اپنی پٹائی کرنے والے کا نام تک نہیں بتا سکتے. اب سب مبہوت ہو کر کے رہ گئے. اب نمرود لوٹا اپنی بات کی طرف، کیونکہ اس کے دربار کا قانون یہ تھا کہ جو آتا نمرود کو سجدہ کرتا. حضرت ابراہیم نے سجدہ نہیں کیا. وہ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بغیر سجدہ کیے اس کے سامنے آ گئے. اب نمرود اس بات کی طرف آیا. اب ذرا دھیان دو. نمرود کہنے لگا ابراہیم تم نے مجھے سجدہ کیوں نہیں کیا. اللہ اکبر. ہمت ہو تو ایسی ہو، جرت ہو تو ایسی ہو. اللہ اپنے محبوبوں کے نالین کے صدقے ویسی ہمت ہم میں پیدا فرما. فرمایا سنو نمرود، میں صرف اللہ